अमरीकी सदर का ईरान में एक बार फिर रिजीम चेंज करने का दावा, मौजूदा क़यादत को कम शिद्दत पसंद करार दे दिया। ट्रंप का ईरान के साथ जल्द डील के इम्कान का इजहार, कहा ईरान जंग खात्मे के करीब है, 2 से 3 हफ्तों में ईरान से निकल जाएंगे। खबरदार किया, मैदान में उतरे तो आपनाए हुर्मस खुद ही खुल जाएगी। ईरान जंग का एक ही मकसद है, तेहरान एटमी हथियार हासिल ना करे। अमरीका में मिड टर्म इलेक्शन से पहले डोनाल्ड ट्रंप का एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी। ईरान ने जंगबंदी के लिए अमरीकी तजावीज़ का कोई जवाब नहीं दिया, 5 शराइत भी पेश नहीं की गईं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने अमरीका से मुज़ाकरात से मुताल्लिक़ खबरों को मुस्तरद कर दिया। वाज़ेह किया, सदर ट्रंप के खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ के बराह रास्त पैगामात मौसूल हो रहे हैं। ऐसे पैगामात को मुज़ाकरात नहीं कहा जा सकता। पैगामात में सिक्योरिटी मामलात शामिल होते हैं। कहा, ईरान जंगबंदी का नहीं, जंग के मुकम्मल खात्मे का ख्वाहिशमंद है। अमरीका ने ज़मीनी जंग मुसल्लत की तो ईरानी फोर्सेस मुकाबला करेंगी। अब्बास इराक़ची का अरब टीवी को इंटरव्यू। अमरीका ईरान जंग रुकवाने के लिए पाकिस्तान के सिफारती मिशन में तेजी। बीजिंग में वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार की चीनी हम मनसब वांग ई से अहम मुलाकात। पाकिस्तान और चीन मशरिक़ वुस्ता में अमन के लिए 5 नकाती मुश्तरका इक़दामात पर मुत्तफ़िक़, फौरी जंगबंदी और मुज़ाकरात का मुतालबा। ईरान के खिलाफ जंग दूसरे महीने में दाखिल, ट्रंप की सोशल मीडिया पोस्ट में बेसब्री नुमायां हो गई। फ्रांस पर तनकीद से ज़ाहिर हुआ, सदर ट्रंप को मालूम हो गया है वो मुश्किल में फंस चुके हैं। अमरीकी सदर का मुश्किल काम मुकम्मल करने के दावे पर बहुत कम ममालिक को यकीन होगा। कोई भी मुल्क आपनाए हुर्मस पर ईरान की गिरफ्त को चैलेंज करने को तैयार नहीं। अमरीकी जहाज भी ऐसा नहीं कर सके। सदर ट्रंप की मुज़ाकरात ठीक होने की बातों के भी ठोस शवाहिद नहीं। बीबीसी का तज्जिया। अमरीका और इसराइल ने बैनुल-अक़वामी कवानीन की धज्जियां उड़ा दी। ईरान के शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर पर वहशियाना बमबारी। अस्फहान में मुबारका स्टील इंडस्ट्रीज, बंदर अब्बास में शाहिद हाजानी पोर्ट, फर्रुख शहर में सफद दश्त स्टील कॉम्प्लेक्स, बू शहर में मौसमियाती तंसीबात और मालार्ड में अवामी मकामात पर हमले। हिलाल अहमर ईरान ने चंद घंटों के दौरान मुख्तलिफ इलाकों में शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाने की तफसीलात जारी कर दी। हिलाल अहमर ने बावर कराया, जानबूझकर सिविलियन तंसीबात को निशाना बनाया जा रहा है। अमरीका ने इब्राहम लिंकन और जेराल्ड फोर्ड के बाद अपना तीसरा बहरी बेड़ा भी मशरिक़ वुस्ता में तैनात करने का ऐलान कर दिया। जॉर्ज H.W. बुश मिडिल ईस्ट रवाना। ईरान के इस्लामी इनकलाबी गार्ड्स का खलीज में अमरीकी टेक कंपनियों को निशाना बनाने का इंतबा। क़यादत के कत्ल पर अमरीकी कंपनियों को निशाना बनाएंगे। मुलाज़मीन महफूज मकामात पर मुंतकिल हो जाएं। इस्लामी इनकलाबी गार्ड्स का पैगाम। इस्लामी इनकलाबी गार्ड्स की कंपनियों को निशाना बनाने की धमकी पर अमरीकी फौज अलर्ट। किसी भी हमले से बखूबी निपटा जाएगा। ईरानी मिसाइल और ड्रोन हमलों में पहले ही 90% कमी आ चुकी, व्हाइट हाउस का दावा। अमरीकी और इसराइली पैदर पे हमलों के बावजूद ईरानी सदर और वजीर खारजा अवाम की हौसला अफजाई के लिए पहुंच गए। सरकारी प्रेस टीवी ने मसूद पेज़ेश्कियान और अब्बास इराक़ची की मुजाहिरे में शिरकत की वीडियो जारी कर दी। ईसाइयों के रूहानी पेशवा पॉप लियो ने सदर ट्रंप से ईरान जंग के खात्मे की अपील कर दी। इराक के दारुल हुकूमत बगदाद में अमरीकी खातून सहाफ़ी को अगवा कर लिया गया। अमरीकी वजारत खारजा के मुताबिक सहाफ़ियों को पहले ही इराक में खतरात से आगाह किया गया था। मुग़वी सहाफ़ी की रिहाई के लिए हर मुमकिन कोशिश की जाएगी। इसराइल की एक बार फिर लबनान पर वहशियाना बमबारी। जनूबी लबनान के मुख्तलिफ इलाकों में फ़िज़ाई हमलों में मज़ीद 8 अफराद जाँ बहक और 19 ज़ख्मी हो गए। कफरा में एक तिब्बी एहलकार भी शहीद, 2 एहलकारों समेत 13 अफराद जख्मी। बरतानिया और फ्रांस समेत 10 यूरोपीय ममालिक का इसराइल से लबनान पर हमले मजीद ना बढ़ाने का मुतालबा। लबनानी हुकूमत और अवाम से यकजहती का इजहार। मुत्तहदा अरब अमारात की एयरलाइन ने ईरानी शहरियों को सफरी और ट्रांजिट सहूलियात देने से इनकार कर दिया।
ایرانی شہریوں کے ملک میں داخلے پر پابندی ہونے کا دعویٰ۔ برطانیہ اور فرانس سمیت 10 یورپی ممالک کا اسرائیل سے لبنان پر حملے مزید نہ بڑھانے کا مطالبہ، لبنانی حکومت اور عوام سے یکجہتی کا اظہار۔ چیچن جانبازوں کا امریکہ اور اسرائیل کے زمینی حملے کی صورت میں فوج ایران بھیجنے کا اعلان، حزب اللہ، حوثی اور عراقی الشابی پہلے ہی جنگ میں ایران کے ساتھ شامل ہو چکے۔ آبنۂ ہرمز کی حفاظت پر قربان ایرانی بحریہ کے سربراہ ایڈمرل علی رضا تنگسیری کی بندر عباس میں تدفین، بڑی تعداد میں لوگوں کی شرکت، شہید کو خراج عقیدت پیش کیا۔ ایران میں امریکہ اور اسرائیل کے لیے کام کرنے والے مزید 54 افراد گرفتار، ملزمان جاسوس نیٹ ورک اور سلیپر سیل چلا رہے تھے۔ گرفتاریاں فارس، تہران، کرمانشاہ اور گیلان میں عوامی مدد سے کی گئیں۔ ملزمان چیک پوائنٹس اور حساس تنصیبات کی معلومات دشمن کو فراہم کرتے تھے۔ 10 کی شناخت جاسوس کے طور پر کر لی گئی، اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ فلسطینیوں کو سزائے موت دینے کے قانون کے خلاف اسرائیلی پارلیمنٹ کے باہر مظاہرہ، اسرائیلی پولیس نے مظاہرین پر پانی کی توپیں چلا دیں، پکڑ دھکڑ کے دوران کئی مظاہرین کو گھسیٹ کر پولیس اسٹیشن پہنچا دیا گیا۔ اقوام متحدہ کے تحت لبنان میں خدمات انجام دینے والے 3 انڈونیشی اہلکاروں کی حملوں میں ہلاکتوں پر پاکستان کی شدید مذمت، مستقل مندوب عاصم افتخار کا انڈونیشیا کی حکومت اور عوام کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار۔ مشرق وسطی کی غیر یقینی صورتحال نے تیل کی قیمتوں کو آگ لگا دی، عالمی منڈی میں برنٹ کروڈ کی قیمت $118 فی بیرل سے بڑھ گئی، امریکی خام تیل بھی $102 فی بیرل کی سطح پر پہنچ گیا۔ خلیجی جنگ نے ایل پی جی بھی مہنگی کر دی، فی کلو کی قیمت میں $78.28 کا بڑا اضافہ، ایل پی جی کی نئی قیمت $304.12 فی کلو ہو گئی، گھریلو سلنڈر $923.71 مہنگا۔ $30 کا اضافہ، فی لیٹر قیمت $240 ہو گئی، نوٹیفیکیشن جاری۔ پیٹرولیم مصنوعات پر عام سبسڈی ختم، ٹارگیٹڈ سبسڈی دینے پر غور، وزیر خزانہ کی زیر صدارت اجلاس میں 4 صوبوں کے وزراء اعلیٰ کا اجلاس، غریب طبقے کو ریلیف دینے کے لیے ڈیجیٹل سسٹم کے استعمال کی تجویز کا جائزہ۔ سندھ، پنجاب، بلوچستان اور اسلام آباد میں تعلیمی ادارے آج سے کھل جائیں گے، سرکاری اور نجی تعلیمی اداروں میں ہفتے میں 5 روز فزیکل کلاسز ہوں گی، ہفتے اور اتوار کو چھٹی۔ مردان کے علاقے رستم میں مائننگ کے دوران لینڈ سلائیڈنگ، 9 افراد جاں بحق، 3 زخمی ہو گئے۔ گلوکار علی ظفر کا میشا شفیع کے خلاف ہتک عزت کیس کا فیصلہ، عدالت نے گلوکارہ و اداکارہ کو 50 لاکھ روپے ہرجانہ ادا کرنے کا حکم دے دیا۔ علی ظفر نے ہراسانی الزامات لگانے پر گلوکارہ کے خلاف 1 ارب روپے ہرجانے کا دعویٰ دائر کیا تھا۔ میشا شفیع کے وکیل کا فیصلہ چیلنج کرنے کا اعلان۔ اسلام آباد میں تاجر عامر اوان کے قتل میں ملوث ملزمان گرفتار، ملزمان میں افغان باشندے بھی شامل، تاجر کو ڈکیتی کے دوران قتل کیا گیا۔ اسلام آباد میں کوئی ایسا قتل کیس نہیں جس کا کھوج نہ لگایا گیا ہو۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کی آئی جی اسلام آباد کے ہمراہ نیوز کانفرنس۔ آل پاکستان نیوز پیپرز سوسائٹی کا سالانہ جنرل کونسل اجلاس، سینیٹر سرمد علی اے پی این ایس کے بلا مقابلہ صدر، ناز آفرین سینئر نائب صدر منتخب، شہاب زبیری نائب صدر اور اطہر قاضی سیکرٹری جنرل منتخب کر لیے گئے۔ اے پی این ایس کی ڈان میڈیا گروپ کے اشتہارات پر پابندی کی مذمت، اے پی این ایس کے مطابق اشتہارات کی بندش نے ڈان اخبار کا وجود خطرے میں ڈال دیا۔ پاکستان سپر لیگ میں پشاور زلمی اور اسلام آباد یونائیٹڈ کا میچ بارش کی نظر، دونوں ٹیموں کو 1-1 پوائنٹ دے دیا گیا۔ پشاور زلمی 3 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر آ گئی، اسلام آباد یونائیٹڈ کی 6ٹھی پوزیشن۔ لاہور میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش، کئی علاقوں میں ژالہ باری، موسم خوشگوار ہو گیا۔ محکمہ موسمیات نے کراچی میں آج سے 3 اپریل تک بارش کی پیش گوئی کر دی۔
آبنائے ہرمز کی جنگ کے پیش نظر بحری افواج کے نئے چیلنجز، یونان میں بحری جہازوں کو تباہی سے بچانے کی مشقیں شروع ہو گئیں، نیوی اہلکاروں کا ریسکیو آپریشنز کی مہارت کا مظاہرہ۔